कि मोहतरम सुल्तान अहमद शाहवानी साहब जालौन के एक मुकर्रर मुसन्निफ मुहक्किक के अलावा उर्दू अदब, माहौलियात और आसार कदीमा के माहिर भी हैं। ब्राह्मी अदब व ज़बान की तरक्की और तरवीज के लिए इनकी काविशें नाकाबिल फरामोश हैं। आप आसार कदीमा के मुहक्किक और माहिर होने के साथ साथ मकतबा दरखानी की तारीखी अहमियत पर गहरी नज़र रखते हैं। आप मुतअद्दिद किताबों के मुसन्निफ भी हैं। आपकी कुतुब में कना खुज़दार, जो कि इब्रानी ज़बान में तहरीर शुदा किताब खुज़दार की तारीख की अहमियत पर लिखी गई है। व्हाट इज़ क्लाइमेट चेंज, कुदरती आफात का इंसलाम और द मिसिंग इम्प्रेशंस ऑफ जहानामा भी शामिल है। आप मुतअद्दिद अवार्ड्स भी हासिल कर चुके हैं, जिनमें एक्सीलेंस अवार्ड फॉर बेस्ट डॉक्यूमेंट्री, मलिक दाद कराती एक्सीलेंस अवार्ड भी शामिल है। ट्विटर ग्लैडिएटर्स का टाइटल सॉन्ग भी आप ही की तहरीर है। आपके आज के मुकाबले का मौजू है मकतबा दरखानी और इब्रानी ज़बान। आपकी भरपूर तालीम में मोहतरम सुल्तान अहमद साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे हाथ में इतनी मोटी फाइल देखने के बाद आपको कोई अंदेशा होगा कि शायद मैं भी आधा घंटा इसी तरह पढ़ता हूँ, लेकिन चूँकि मैं ब्रॉडकास्टर हूँ और मेरे लिए पहला सबक ये है कि अगर आप उकताहट को भगाना चाहते हैं तो आप यकसानियत से परहेज़ करें। चूँकि मेरे वक्त का एक बहुत बड़ा हिस्सा पहले ही बोला जा चुका है, पढ़ा जा चुका है, इसीलिए चंद एक बातें ऐसी हैं कि जिनका एतराफ़ बहुत ज़रूरी है। जैसे कि इस प्रोग्राम के निकाल के हमारे साथ जो कुछ कहा गया और मैं इसी पर ही गौर करता रहा। यकीन करें तो मेरे एहसास आता है ये है कि इस यूनिवर्सिटी की जो परवाज़ है तकरीबन उसको बांध गए हैं, इसकी रफ्तार है उसको जांच गए हैं, इनकी जो मंजिल है उसको भी पहचान गए हैं। और नतीजा ये है कि जिसने भी ये फैसला किया कि यहाँ पर एक यूनिवर्सिटी बनाई जाए, बहुत अच्छा फैसला किया। मुझे वो लम्हा याद है कि जब शेराना साहब ने मुझे फ़ोन पे कहा कि हम एक ऐसा प्रोग्राम करने जा रहे हैं, इसके साथ ही शाह साहब की शफ़क़त भी नज़रों में घूम गई। लेकिन मैंने ऐसे कहा कि आप मुझे ये न कहें कि आप मकाला लिखें। बाकी दोस्तों से मदद के साथ मैंने कहा कि जो कुछ लिखा जाता है कागज़ पर वो मालूमात होती हैं, जबकि एहसासात दिल पर नक्श होते हैं। आप मुझे नक्शा दिखाने के लिए कहें, कागज़ पढ़ने के लिए न कहें। इसीलिए मैं ये सब कुछ एक तरफ रख कर जो कुछ मैंने महसूस किया, जो कुछ मैंने दिल में लिखा और जहाँ पर मेरे जज्बात उभरे, मैंने हकीकी नज़रों में आज से 150 साल पहले का ज़माना जब विजुलाइज किया, तब ये एहसास हो गया कि लोग जिसको मकतबा दरखानी कहते हैं, बखुदा मैं उसे न देवबंद से कम समझता हूँ, न अलीगढ़ से कम समझता हूँ। इसलिए कि वो गुर्बत का ज़माना था, वो सख्त दौर एक था, वो एक सख्त ज़माना था और उसमें जो खुलूस, जो मोहब्बत, जो अज़्म इस्तिक़लाल, जो खिदमत और जो दीनी गैरत मुझे नज़र आई। मैं कहता हूँ कि हर पल में उन इंसानों को सलाम करूँ जिनकी वजह से आज मेरा मार्च का सफर हुआ। मैं चूँकि एक एनवायरमेंटल जर्नलिस्ट हूँ और अक्सर मैं पहाड़ों में, जंगलों में घूमता रहता हूँ और जहाँ भी मैं गया हूँ मैं कुछ दोस्तों को भी लेके गया हूँ। और यहाँ मैं आपको बता दूँ कि एक दफ़ा आने के बाद दूसरी मरतबा कोई भी दोस्त मेरे साथ आने को तैयार नहीं हुआ तो मैं शेराना साहब शामिल। तो वहाँ जब मुझे इस बात का इल्म हुआ कि अल्लामा दीनपुरी का मज़ार मूला में है, तो आप यकीन करें कि मुझे ख्वाब में भी मूला नजर आने लगा।
اور مجھے جب یہ معلوم ہوا کہ علامہ دین پوری کا ایک شاگرد اب بھی زندہ ہے، محمد عمر حسینی ان کا نام ہے، تو جیسے کہ وہ میرے لیے سب کچھ ہو گیا۔ جب میں مولا جاتا تھا، مولا میں صرف محمد عمر حسینی کو ڈھونڈتا تھا، اسی لیے کہ اس میں مجھے مکتبہ درخانی کا عکس آج بھی نظر آتا ہے۔ یہ شخص جب ہم دین کے حوالے سے بات کر لیں، لسانیات کے حوالے سے بات کر لیں، ادب کے حوالے سے بات کر لیں، یا جو جنرل ایجوکیشن ہے اس کے حوالے سے بات کر لیں، ایسا لگتا ہے کہ جیسے سارے علوم اس کے فنگر ٹپس پہ رکھے۔ چھوٹی سی مثال میں آپ کو دوں، چونکہ میں نے ان کا انٹرویو ریکارڈ کیا تھا، میں نے اس سے ایک سوال کیا کہ آپ نے علامہ دین پوری کو قریب سے دیکھا، ایک شخص کا وہاں سے نکل کر یہاں آتا ہے جہاں غربت ہے، جہاں پر تندرستی ہے، جہاں پر جہالت ہے، جہاں پر دنیا کے مسائل ہے، ایک شخص ایک معاشرہ تبدیل کرنے آتا ہے، یہ کیسے اس نے ناممکن کو ممکن کر کے دکھایا۔ برجستہ انہوں نے ایک شعر پڑھا اور اس شعر میں مجھے لاجواب کر دیا۔ شعر کیا تھا کہ وفانا قصہ وقت سروسی، وفانا قصہ وقت سروسی، گلوں کو بند رس یک رفروسی۔ جب آپ وفا ڈھونڈنے نکلیں گے تو آپ کو ایک فوج نظر نہیں آئے گی، آپ کو ایک دنیا نظر نہیں آئے گی، آپ کو ایک گروپ نظر نہیں آئے گا، بلکہ وفا تو وہی کرے گا وہ جو دنیا اس سے پاگل کہے گی، اور وہ اکیلا ہی انسان ہوگا لاکھوں میں ایک۔ یعنی یہ علامہ دین پوری نہیں تھے، بلکہ ان کی وفا تھی جنہوں نے ایک معاشرے کا کایا پلٹ دیا۔ اور یہ کنجی وہ کہاں سے لے کر آیا تھا؟ وہ مکتبہ درخانی سے لے کر آیا تھا۔ اور بات مکتبہ درخانی کی صرف ایک شخص پر آ کر نہیں رکتی۔ میں اس سارے مولا کو جب دیکھتا ہوں اور جو لوگ وہاں پہ گئے ہیں، میں کہتا ہوں کہ بہاری زبان جس قدر رچ اس خطے میں ہے، وہ میں نے اور کہیں بھی نہ دیکھا نہ محسوس کیا۔ اسی لیے کہ وہاں پر پانی جس انداز میں چلتا ہے، ہر انداز کے لیے ان کے ہاں ایک الگ لفظ، الگ ٹرم رائج ہے، اور اتنے وہ لوگ ماہر ہیں کہ اگر وہ خالی ہاتھوں تب بھی آپ کو اس بہتے پانی سے ٹوکری بھر مچھلی پکڑ کر لے لیتے ہیں۔ یہ سارے لوگ اگر ہم مزید جاتے ہیں تخلیق کی طرف کہ وہ شخص جو انگوٹھا ہے، وہ جب احساسات اور جذبات کے دریا میں چھلانگ لگاتا ہے تو 360 اشعار پر مشتمل ایک نظم لکھتا ہے جس کو جان کہتے ہیں۔ اور وہاں کا کسان جب اعلیٰ باری ہوتی ہے، جب اس کی فصل تباہ ہو جاتی ہے، اس پر وہ 2 گھنٹے کی ایک کیسٹ ایک پوری نظم کر دیتا ہے، حالانکہ وہ بھی انگوٹھا چھاپا ہے۔ یہ ان کی ذہانت اور ان کے شعور کا کمال ہے۔ اور یہاں سے ہی یہ میرا یقین پختہ ہو گیا کہ جہاں پر کوئی برگزیدہ شخصیت آ جاتی ہے، واقعی وہاں پر اللہ کی رحمت ہو جاتی ہے۔ اور یہ رحمت کا سلسلہ کہاں سے نکلا ہے؟ وہ مکتبہ درخانی سے نکلا ہے۔ میں ان سے گفتگو کرتا رہا، میں نے کہا کہ ان کی 75 سال عمر ہے بیچارے کی، محمد عمر حسینی کی، اور آنکھوں سے نابینا ہے۔ مجھے ایک NGO نے ابھی ریسنٹ ایک پروجیکٹ دیا کہ فلڈ ریلیف پہ آپ اس کو رن کر لیں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، لیکن کنڈیشن یہ ہے کہ میں اپنے پسندیدہ ایریا میں آپ کو سروے کر کے دوں گا، جس میں مولا بھی شامل تھا، کاج بھی، کراچی بھی۔ میں پھر ان سے ملے، جب میں نے ان سے گیا ملنے، میں نے کہا کہ اب آپ بتائیں کہ اگر ہم براوی زبان کی بات کر لیں، براوی ادب کی بات کر لیں، تو ہم مکتبہ درخانی کو کس اسکیل پر رکھ کر بات کر لیں ان کی خدمات کے حوالے سے۔
انہوں نے کہا کہ آپ پیچھے جائیں، آپ ان ایریاز میں جائیں، اس زمانے میں جائیں جب فارسی زبان کا بول بالا تھا، جب آس پاس بڑی بڑی ترقی یافتہ زبانیں تھی، بیچ میں بیچاری بہاری تھی، لیکن اس کے باوجود بھی یہ زبان سروائیو کر لیتی ہے۔ یہ اس لیے کہ وہ پہلا ادارہ جس نے اس کو بحیثیت زبان رائج کیا، براہوی کو وہ مکتبہ دورخانی تھا، اور جس زبان میں لکھنے پڑھنے کا رواج اللہ کے نام سے شروع ہو وہ زبان کبھی مرتی نہیں۔ یہ ہمارا نظریہ نہیں بلکہ ایمان ہے۔ یہ مکتبہ دورخانی کے وہ چند گمشدہ گوشے ہیں جن پر بہت کم ہماری سوچ جاتی ہے۔ مکتبہ دورخانی ایک ادارے کا نام نہیں، ایک انقلاب کا نام ہے۔ یہ ایک موضوع نہیں بلکہ خلوص، محبت، صبر، استقلال اور کامیابی کی ایک ایسی مثال ہے کہ جب بھی ہم اس خطے کی تاریخ لکھیں گے وہ تاریخ مکتبہ دورخانی کے بغیر کبھی مکمل ہوگی۔ انہوں نے چند ایک ایسی باتیں بتا دی کہ حالانکہ میں نے اردو لٹریچر میں بھی ایم اے کیا ہے، میں لسانیات سے میں کافی عرصے سے وابستہ ہوں، کوشش کرتا ہوں کہ کچھ نہ کچھ لکھوں، لیکن جو کچھ اس نے کہا آپ یقین کر لیں مجھے احساس ہو گیا اس کا نام کہ میں اگر مجھ سے میری ڈگریاں چھین لی جائے تو مجھ سے بڑا جاہل اس معاشرے میں نہیں ہوگا۔ جو کچھ اس نے کہا، اس نے مجھ سے یہ کہا کہ لفظ چشمہ آپ نے سنا ہے؟ میں نے کہا ضرور سنا ہے۔ کہتا ہے کیا وہ ہے کیا؟ میں نے کہا جہاں سے پانی نکلتا ہے۔ کہنے لگا آپ کیا جانتے ہیں اس کے بارے میں؟ میں نے کہا صرف اتنا جانتا ہوں کہ زمین کا ایک ٹکڑا ہے وہاں سے پانی نکلتا ہے، اس کو ہم چشمہ کہتے ہیں۔ کہتے نہیں یہ کس زبان کا لفظ ہے؟ میں نے کہا جو میری لائبریری تھی اس کے مطابق میں نے جواب دیا، میں نے کہا ہم جو ہے وہ چشمہ موسٹلی کہتے ہیں کہ یہ پرشین سے ہے، اس لیے کہ ہم اس کو سن کہتے ہیں۔ کہنے لگا کہ یہی تو تم لوگوں کے پڑھے لکھے لوگوں کے ساتھ یہ مسئلہ ہے، چشمہ براہوی میں بڑا ہوتا ہے، سن چھوٹا ہوتا ہے۔ پھر جو کچھ اس نے کہا میں نے لکھا۔ کہتا ہے جس طرح لوگوں کا ایک خاندان ہوتا ہے اسی طرح لفظوں کا بھی ایک خاندان ہوتا ہے۔ آپ اگر ڈی این اے لوگوں کا کرتے ہیں آپ ڈی این اے لفظوں کا بھی کریں۔ اگر کسی کا نام عبداللہ ہے اور اس کا باپ کہتا ہے کہ میں نے اپنے باپ کا نام اس پر رکھا ہے، یعنی اس کے دادا کا نام اس پر رکھا گیا ہے، تو وہ نام ایک نسلی نام ہوتا ہے۔ آپ لفظوں کی نسل پہ جائیں۔ میں نے کہا یہ تمہیں پہلے مطلب سنا کہ لفظوں پہ ایک نسل ہوتی ہے۔ کہتا ہے اب لکھیں، اب ریکارڈ کریں۔ چشمہ لفظ سے شروع ہوتا ہے، میں نے کہا جی۔ کہتا ہے پھر ہے چپل، پہاڑوں سے جہاں چشمہ نکلتا ہے اس کو چپل کہتے ہیں۔ پھر ہے چوری، پانی اگر کم بہتا ہے تو وہ چوری ہے۔ پھر ہے چھاڑ، جہاں پہ اگر آپ پانی زیادہ کسی بھی کہیں بھی زمین پہ آپ نظر آئے تو کہیں وہ چھاڑ ہے۔ پھر ہے چٹو، آبشار۔ پھر ہے چٹو کننگ، یعنی جو چھت ٹپکتی ہو اس عمل کو آپ کہتے ہیں چٹو کننگ۔ پھر ہے چھوڑفنگ، کسی کو بھگو دینا۔ پھر ہے چورینگ، یعنی پانی دھار بن کر اگر گر جائے تو وہ چورینگ ہے۔ پھر ہے چھیڑ کننگ، یعنی پھل صفائی، اگر زیادہ مٹی اور کائی کہیں پر جم جاتی ہے پانی کے راستے میں اس کو صاف کرتے ہیں تو وہ ہے چھیڑ۔ پھر ہے چنکسگی، پانی کی مقدار۔ پھر ہے چروں، پانی کا ہموار سطح پر برابر رہنا۔ پھر ہے چھٹم، میزان جس سے بارش کا پانی چھت سے نیچے گرتا ہے۔ پھر ہے چھول، پانی کا ریلا۔ پھر ہے چلنچی، جس میں ہاتھ دھوتے ہیں اور وہ ہاتھ دھونے والا پانی اس میں دیا جاتا ہے۔ پھر ہے چھٹ،
पानी की जरूरत, छठा क्रमांक पानी की जरूरत पड़े। फिर है छिड़काव करने की, फिर है छठवीं अफेयर, यानी इतनी मिकदार में बारिश जिससे वो छत से पानी नीचे गिर जाए। फिर है चप्पी बनने की, यानी जब क्यारी से ज्यादा पानी उसमें शामिल हो जाए तो पानी जो है वो ओवरफ्लो हो जाए। इनकी सारी बातें सुनने के बाद मुझे ये एहसास हो गया कि वाकई मैं जाहिल आदमी हूँ और वाकई मकतब इब्रानी की अजमत किस तरह। ऐसा बहुत कुछ है, लेकिन चूंकि वक्त हमारे पास बहुत कम है, ऐसी चंद मिसालें लेकिन जिसमें ज्यादा से ज्यादा 2 मिनट लगेंगे। अगर आप सबकी इजाजत हो, किसी की आखिरी पीरियड स्कूल में, कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में हमेशा बड़ा सख्त रहता है और मेरे पास आखिरी पीरियड है, मुझे इसका एहसास है। मैंने कहा आपने सब कुछ मुझे बता दिया, ये बताएं कि ये चीजें आप तक पहुंची किस तरह। कहने लगा बेटे इधर बैठो, बड़े फ्रेंड ताल्लुकात हैं मेरे इनके साथ। कहते हैं आप जो कुछ पढ़ते हैं क्यों पढ़ते हैं? मैंने कहा इल्म हासिल हो जाए। कहता है वो क्या इल्म है कि आप बैठे यूरोप के बारे में पढ़ते हैं लेकिन अपने माशरे के बारे में आप इल्म नहीं करते। पढ़ें उनका इल्म, उनकी किताब, लेकिन जहाँ आप जांचे तो उनके इल्म में अपने इलाके को जांचे, असल में यही इल्म है। मैंने आपको और मिसाल दे दी। कहने लगा ठीक है, मिकदार को आप क्या कहते हैं? मैंने कहा गज कहते हैं। कहता है आप फिर दोबारा लिखिए, दोबारा टाइप कर लिया। चंद उन्होंने कहा कि हर चीज की मिकदार के लिए ग्रामी में एक अलग लफ्ज मौजूद है। जैसे सरकस वल्लाना, चंकस दीरना, गुल्लुस पाटना, मुठस नतना, वट्टिस दीरना, दोस बेदीना, कोटिनास पाटना, चिक्कस बेना, रंगड़स मुगना, कुड़ींकस देतना, चीरस मुगना, गिदिस तसराना, छोटस रखना, झटस यानी वक्तना, पासस देना, कपोस दापीना, चिक्कस काय मुझे करने, कपोस बेना, भूरस सुवना, तारस दस्कना, बड़स कीतना, मुठस बायरा, कुड़ींकस बेना, न जाने क्या कुछ वो कहता रहा। आप यकीन करें वो जो कुछ कहता था मैं अपने आप से शर्मिंदा भी हो रहा था और सोच भी रहा था कि इतना ज़बरदस्त सिलेबस इनके लिए किसने डिज़ाइन किया और इतने ज़बरदस्त टीचर्स इनके पास कहाँ आ गए, और सबसे बढ़कर ये कि इतने ज़बरदस्त शागिर्द कैसे पैदा हो गए। काश ये सब कुछ हमारे माशरे में आ जाए। तब एहसास हुआ कि लोग अपने आज को अपने घर से बहुत ज़्यादा बेहतर समझते हैं और दूसरी तरफ हम हैं कि 150 साल पहले के इदारों को आज के इदारों से मुआवजा करते हैं। तब ऐसा होता है कि नहीं, वो ये नहीं, आज का नहीं बल्कि 150 साल पहले का ये मकसद। तो मैंने अपना मकाला नहीं पढ़ा, लेकिन जो दिलकश पर नक्श था वो मैंने बयान कर दिया। और मेरी ये ख्वाहिश है, दिली ख्वाहिश है कि जैसे दोस्तों ने कहा कि जाका खान यूनिवर्सिटी सीपी में और दुखानी की सीपी से दूर नहीं, और हमारी दिली ख्वाहिश है कि इस यूनिवर्सिटी में मकतब दुखानी की खिदमत हर वक्त जगमगाते रहे, सबको पूरी दुनिया को हम बता दें कि मकतब दुखानी क्या है। बहुत शुक्रिया सुल्तान अहमद शाहवानी साहब। बलूचिस्तान की शहर सिरपी से ताल्लुक़ रखने वाले